खोले आंखें जाग जरा, जिंदगी है तेरे आगे खड़ी, जागो दुनिया, जागो जागो, जागो दुनिया, जागो जागो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। क्या हाल हैं आप लोगों के? ठीक होंगे यकीनन, और बहुत ज़्यादा ठीक होना चाहिए, क्योंकि भाई 2 दिन की छुट्टी के बाद आज पहला वर्किंग डे है। थोड़ा बहुत फ्रेश होना बहुत ज़रूरी है। थोड़ा इसलिए कह रही हूँ क्योंकि थोड़ी सी सुस्ती आ जाती है इंसान के अंदर, लेकिन भाई हम बहुत फ्रेश हैं और हमने अपनी नींद भी पूरी की, और हमने कोशिश ये की है कि आप लोगों के लिए लेके आए इंफोटेनमेंट ट्रांसमिशन। जी हाँ, और आप देख रहे हैं जागो दुनिया सुंदस जमीला फारूक हसन के साथ। And we are very honored to have one of the most popular pop stars, superstar, Exactly. singer Shehzad Roy with us today. Assalamu alaikum Shehzad. अस्सलामुअलैकुम। Shehzad Roy, one of the youngest people to receive तमगा इम्तियाज, सितारा एहसार भी हासिल कर चुके हैं। इतना ज़बरदस्त एक म्यूजिकल करियर के साथ साथ इसने जो इतना ज़बरदस्त इनिशिएटिव सोशल वर्क का शुरू किया, स्पेशली एजुकेशन के सेक्टर में, उसके पीछे इंस्पिरेशन क्या थी? जी शहजाद। इंस्पिरेशन बहुत सारे रीज़न जमा होते हैं, फिर आप इस तरह की कोई चीज़ करना शुरू करते हैं। और ऐसे नहीं कि एक दफ़ा एक चीज़ देखी और आप शुरू कर दें, या आहिस्ता आहिस्ता ये प्रोसेस पूरा इवॉल्व करता है। बट ये जो क्लास डिफरेंस है, इसने मुझे हमेशा बहुत तंग किया है, बचपन से लेकर आज तक। जो हैव और हैव नॉट्स का चक्कर जो है, तो मैं छोटा था तो अपने अब्बू से अक्सर हम पूछते, मेरी आदत ही हर दफ़ा पूछने की, जब कोई कहता था ना कि ये किसने बनाया है, सही से ये किसने बनाया है, ये घर किसने बनाया है, ये बिल्डिंग किसने बनाई है, तो मैं कहता था, हम पूछते थे, वो कहते नहीं बेटा हमने बनाई है। तो मैं कहता था नहीं आपने, ये मजदूर ने बनाई है। आपने बनवाई है। मजदूर ने ब्रिक रखा है, तो वो कहाँ रहता है? तो वो झोंपड़ी में रहता है। I'm just saying कि जितना कुछ हम देखते हैं, ये स्टूडियो बना हुआ है, ये चीज़ें बनी हुई है, बिल्डिंग्स बनी हुई है, इसमें उन लोगों का कोई हाथ नहीं है जिन्होंने बनाया है। उनको प्रॉपर एजुकेशन भी नहीं मिलती, हेल्थ केयर भी नहीं मिलता। और देखें, हेल्थ केयर अगर एक बंदा अगर मर जाता है ना गलत दवाई से, तो ये तो बहुत बड़ा जुल्म होता है। बट जब गलत एजुकेशन आप एक जनरेशन को देते हैं ना, पूरी जनरेशन खत्म हो जाती है। बिल्कुल। तो ये बहुत सारे रीजन है जो मुझे, तो आहिस्ता आहिस्ता जिंदगी ट्रस्ट की तरफ में आया। पहले जितने भी हमारे बड़े बड़े सोशल वर्कर्स हैं, जो इमरान खान साहब हैं, ईदी साहब है, खान साहब से तो वैसे ही बहुत प्यार है, तो उनको देखते रहते थे, उनकी हेल्प करते रहते थे अपनी कैपेसिटी में। कॉन्सर्ट्स कर दिया फंड रेजिंग के लिए। उसके बाद जब एजुकेशन का इनिशिएटिव लिया, तो मैंने कहा एक अम्ब्रेला के तहत लोगों को जमा करके मैं स्टार्ट करता हूँ ये। और फिर करते करते आज ये इंस्टीट्यूशन SMB फातिमा जिन्ना जो गवर्नमेंट स्कूल है, बिकॉज मैंने सोचा कि जब तक स्टेट का स्कूल ठीक नहीं होगा, गवर्नमेंट स्कूल्स ठीक नहीं होंगे, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स ठीक नहीं होंगे, जब तक कुछ नहीं हो सकता। हम आपको छोटी सी फुटेज दिखाते हैं बिफोर और आफ्टर की, कि जो वो उस स्कूल की हालत क्या थी, सरकारी स्कूल है, और अब उस स्कूल की हालत क्या। शहजाद आपको मैं चाहूंगा साथ साथ आप ब्रीफ भी करते हैं। जी अगर हम फुटेज प्ले कर सकें तो। ऑब्वियसली एक तो सिविल वर्क्स के अंदर हमने काम किया कि पहले इस तरह का दिखता था, फिर बाद में रोड्स वगैरह बन गई, उधर पेवमेंट बन गया, पार्किंग लॉट बन गया, गार्ड रूम बन गया, मतलब एक इंप्रेशन चेंज करने की एस्थेटिकली वहाँ पर कोई ये जैसे अंदर का लुक है, फिर यहाँ पर हमने सारा ये वही लुक अंदर वाला चेंज हो गया। एक्सीलेंट। अच्छा, मतलब पहले ये था, अब उसके बाद अब ये जो है ये आप मेन एंट्रेंस हमने चेंज कर दिया। यहाँ से अब जो आप पिक्चर देखेंगे, वहाँ से स्कूल शुरू होता है। ये तो सारा बाहर का था। ये देखें कुत्ते फिर रहे होते थे स्कूल के अंदर, और मैंने इट वाज इन अ बैड शेप। मैं जब आप फुटेज देख लें तो फिर उसके बाद आपको बताता हूँ। मैं इनकी जो प्रिंसिपल थी, जब मैं सबसे पहले उनके पास गया, मैंने कहा हम गवर्नमेंट स्कूल को बदलना चाहते हैं, गवर्नमेंट स्कूल को इंस्टीट्यूशन बनाना चाहते हैं। तो उन्होंने मुझे कहा कि बेटा इंस्टीट्यूशन तो आप बना देंगे, आप सबसे पहले अगर यहाँ से कुत्तों को निकाल दें। तो मैंने समझा ये कुत्तों की क्यों बात कर रही है, काफी दफा मैं बता भी चुका हूँ पहले। तो हर गवर्नमेंट स्कूल के अंदर शादी होती थी ग्राउंड के अंदर, तो और साफ करने वाला स्टाफ होता नहीं था, तो कुत्ते आ जाते थे। तो मैंने उनसे कहा कि शादी बंद कराना ज़्यादा ज़रूरी है कुत्तों को निकालने से पहले। टेल मी वन थिंग, इस प्रोजेक्ट के चेक एंड बैलेंस के लिए आप क्या कुछ करें? ऑब्वियसली इस प्रोजेक्ट के लिए आपको कुछ लोग भी चाहिए होंगे जिनके साथ आप काम कर सको। असल में मैं आपको बताता हूँ, मैं तो एक तो फेस हूँ, मशहूर हूँ, तो लोगों को नजर आता हूँ। असल में एक टीम के लोग हैं जिन्होंने ये किया, एंड दे आर वन ऑफ द बेस्ट एजुकेशंस मैं इनको समझता हूँ पाकिस्तान के अंदर। तो असल में तो मैंने तो पॉलिटिकल लड़ाई लड़ी। मैंने कहा यहाँ पर शादी नहीं होगी, फंड रेजिंग की,
کتابیں چینج کرنے کی جب بات ہے 60 ایئرز میں پہلی دفعہ یہاں پر کتاب بدلی. آپ 63 ایئرز میں پاکستان کی اسکول کی ہسٹری فوٹیج بھی چلا رہے ہیں And I think this is the library. جی لائبریری. یہ جس کا ذکر ابھی کر رہے تھے Excellent. تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ون آف دا بیسٹ ایجوکیشنسٹ وی ہیو اوور دیئر اس سسٹم کو رن کرنے کے لیے. اور اب اس کو ریپلیکیٹ کرنے کے لیے اور لوگ انوالو ہو رہے ہیں کہ باقی گورنمنٹ اسکولس کے اندر کیسے یہ ریپلیکیٹ ہوگا. ساری ابھی بحث ہماری یہ چل رہی ہے کہ ایک کے بدلنے کے بعد اب باقی یہ تو انسٹیٹیوشن بن چکا ہوا ہے, اب اس کو ریپلیکیٹ کیسے کرنا ہے, اس پر سب سے بڑی ہماری جنگ ہے. اچھا, یہ جو کاسمیٹک چینج جو تھا وہ اس بلڈنگ کا جو آپ نے دیکھی جس کا گیٹ دیکھا اور کتے گھوم رہے ہیں کلاس رومز میں, وہ چینج کرنے میں 3 کروڑ 3.5 کروڑ کا خرچہ آیا, اور اب منتھلی 7 لاکھ کی رننگ ایکسپینسز ہیں جو شہزاد اپنے کانسرٹس کے ذریعے جو فنڈ ریزنگ کرتے ہیں امریکہ میں یا یورپ میں جا کے, اور یہ ٹیچرز وغیرہ جو ہیں ان کی ٹریننگ کرائی جا رہی ہے. ایک بہت زبردست ملٹی میڈیا روم ہے جہاں پہ بڑی تھاٹ پرووکنگ ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں اور گیسٹ اسپیکر سیشن ہوتے ہیں. مطلب اٹس اے ہول نیو کانسیپٹ. اور جس طرح یورپ وغیرہ میں یہ والا روم ہے جس کی میں آڈیو ویڈیو روم کی میں بات کر رہا تھا, جس طرح یورپ میں جو ایجوکیشن کا سٹینڈرڈ ہے, میں بالکل مجھے لگا کہ یہ ایک پرائیویٹ اسکول ادارہ ہے اور بڑی اچھی سسٹم ہے. اس نے جب مجھے کہا کہ گورنمنٹ کا ہے اور وہی ٹیچرز کرا, تو کوئی مان ہی نہیں سکتا کہ یہ گورنمنٹ ہے نا, مطلب کانسیپٹ ہی کچھ اور ہے. میں ایک اور آپ کو چھوٹی سی بات بتاتا ہوں, میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاتا. ہم وہاں پر بچوں کو ایک چیز پر فوکس کرنے کے لیے یا جو طریقہ ہے پڑھانے کا, میں آپ کو چھوٹی سی بات بتاتا ہوں جس سے آپ کو پورا سمجھ آ جائے گا. ہمارے اسکول کے بچے کو یہ نہیں کہا جاتا کہ ملتان کتنا دور ہے. اگر ہم پوچھیں گے ملتان کتنا دور ہے تو لکھا ہوا تھا 2000 کلومیٹر دور ہے, تو وہ کہتا رہتا ہے ملتان 2000 کلومیٹر دور ہے. 2000 کتنا ہے؟ تو ہم کہتے ہیں کہ بچے کے یہ پوچھنے کی بجائے آپ یہ پوچھیں جب تم گھر سے چل کر آتے ہو تو تم نے راستے میں کیا دیکھا, تو بچہ فوراً سوچتا ہے میں نے ایک گھوڑے والا دیکھا, ایک بینک دیکھا. دماغ یوز کرنے کا جو پروسیس ہوتا ہے ٹریگر کرنے کا, یہ ہم نے چینج کیا. شہزاد, میں ایک چیز پوچھنا چاہوں گی, آبویسلی ایجوکیشن کے حوالے سے آپ اتنا سارا کام کر رہے ہو, ہماری سوسائٹی کے اندر بچے کو کیا اتنی آپشنز دی جاتی ہیں کہ وہ اپنا کریئر صحیح طریقے سے چوز کر سکے؟ دیکھیں, یہ میں بھی فاروق سے ہی بات کر رہا تھا کہ جو دل آپ کا کرتا ہے نا, ایک ہوتے ہیں لوگ کہتے ہیں انٹیلیجنٹ ڈیسیجن ہے اور ایک ہوتا ہے ایموشنل ڈیسیجن. میں سمجھتا ہوں انٹیلیجنٹ ڈیسیجن سے زیادہ بہتر ہمیشہ ایموشنل ڈیسیجن ہوتا ہے, بیکاز ایموشنل ڈیسیجن وہ ہوتا ہے جو دماغ اور دل دونوں کے ساتھ لیا جاتا ہے. میں اس کو سمجھتا ہوں انٹیلیجنٹ ڈیسیجن جو ہوتا ہے وہ بڑا کرول بھی ہو سکتا ہے, بڑا بابیرک بھی ہو سکتا ہے. اب میں اپنی ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں. میں جب میوزک سٹارٹ کیا تھا جب تو ہم کہیں پر بھی گا دیتے تھے, کوئی بھی بلاتا تھا ہم پہنچ جاتے تھے گانے کے لیے. جب پروفیشن بننا شروع ہوا آہستہ آہستہ اور جب پیسے کمانا شروع کیے تو مجھے لوگوں نے پرائیویٹ فنکشنز میں بلانا شروع کیا. کچھ عرصے بعد میں نے, میرے گھر والوں کو بھی تھوڑا مسئلہ تھا, وہ لیکن اتنا کوئی خاص نہیں, لیکن میں نے پرائیویٹ فنکشن میں شادی پہ میں نہیں گاتا, میں کسی کی برتھ ڈے پہ نہیں گاتا. بڑے میرے دوست وغیرہ ناراض ہو گئے, انہوں نے کہا یہ کیا, اور سب سے زیادہ پیسہ آپ کو ملتا ہے اگر آپ کسی کی شادی پہ جا کے پرائیویٹلی. بالکل صحیح. تو میں نے کچھ عرصہ میوزک کرنے کا میں نے سوچا یار میں اس لیے نہیں کرتا میوزک کہ میں کوئی بھی شادی کر رہا ہو, دولہا بیٹھا ہوں, میں جا کے گا رہا ہوں. میں کہ یہ میں نہیں کر سکتا. ہمارے بہت سارے دوست کرتے ہیں اور اس میں کوئی بری بات نہیں ہے, انڈین ایکٹرز کرتے ہیں, بٹ مجھے لگا مجھے نہیں کرنا چاہیے, میں نہیں کرتا. تو مجھے لوگ کہتے ہیں یار بیوقوفی, آپ پیسے چھوڑ رہے ہیں پیسے. پھر اشتہار کرتے ہیں ہمارے سارے دوست. مجھے بہت مجبوری جب ہوتی ہے نا, جب مجھے کوئی بڑا ویڈیو بنانا ہوتا ہے جس کا مجھے پتہ ہے اسپانسر نہیں ملے گا بیکاز وہ پولیٹیکل ویڈیو ہے, تو پھر میں ایک اشتہار کر لوں گا. یعنی پولیٹیکل ویڈیوز کا اسپانسر نہیں ملتے, آپ یہ کہنا چاہتے ہیں؟ یار کرتا ہی نہیں ہے نا کوئی, کیونکہ ڈر لگتا ہے یہ پیراڈائم بدلے. تو دل جو کہتا ہے نا وہ کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے لائف کے اندر. بہت بہت شکریہ تمہارا, بہت اچھا لگا. کیپ اپ دا گریٹ ورک دیٹ یو آر ڈوئنگ. اس کا اسکول کا میں نے وزٹ کیا. نہیں مائی پلیجر. اور آپ لوگوں کو بھی جب موقع ملے آپ پلیز جائیں, آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی. آئی کین ایشور یو دیٹ. جاگو